बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और मेरे साथ हैं अमन महबूब। अमन से आज बात करेंगे कि ये जो आज खावर मनिका साहब दरख्वास्त लेकर अदालत में पहुंच गए इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, और 6 साल बाद उनको जो याद आया है, उनकी गैरत जागी है और उन्होंने कहा कि इमरान खान ने जो मेरा घर तोड़ा है, और वो शादी से कबल भी जो है वो उनके ताल्लुकात थे मेरी बीवी के साथ, जिसके बाद मैंने तलाक दी और वो ये मामला सारा अदालत में ले गए हैं। और 4 गवाहान उन्होंने पेश किए हैं अदालत में। अदालत के आगे जो गवाहान की लिस्ट दी गई है वो 4 गवाह थे और उनको अदालत की जानिब से नोटिस जारी किया गया है। मैं आपसे पूछूंगा कि ये जो जितने हथकंडे, ओछे हथकंडे कहा जा सकते हैं, इनको इस्तेमाल किए जा रहे हैं इमरान खान को तोड़ने के लिए। जैसे खावर मनिका साहब से इंटरव्यू करवाया गया, उसके बाद एक बहुत पहले रेहाम खान साहबा से किताब लिखवाई गई, और कल एक हाजरा का माजरा भी चलता रहा, और वो एक किताब उस तरह की भी आई है। आयशा गुलालई ने भी ज़ाती किस्म के इल्ज़ामात लगाए थे इमरान खान साहब पे। तो इन सारी चीज़ों का क्या इम्पैक्ट होगा? इमरान खान की जो मकबूलियत है, शायद उसका डर है। आपको लगता है कि उस मकबूलियत को कम किया जा सकता है, या PTI के जो लोग हैं या अवाम जो तहरीक इंसाफ के साथ है वो पीछे हटने को तैयार है इन सब बातों के बाद? बिल्कुल हुसैन, अपनी राय पेश करने से पहले मैं व्यूवर्स को कहूँगी, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और जहाँ तक ये खावर मानिका का जो मामला है हुसैन, मुझे लगता है कि बहुत देर हो चुकी है अब, क्योंकि अब आप कुछ भी कर लें, अब आप इमरान खान की जो मकबूलियत है उसको कम नहीं कर सकते। जितने भी औचे हथकंडे आपने अपनाने हैं वो कर लें। देखें, जिस तरह से पहले किताब आई, एक जो किताब लिखी गई पूरी किताब, मैं तो कहती हूँ कि ये चीज़ इंसान को और मकबूल कर देती है, ये चीज़ इंसान को और ज़्यादा मकबूलियत की बुलंदियों पे ले जाती है। आज तक नवाज़ शरीफ के बारे में कोई किताब क्यों नहीं आई? नहीं, आती रही हैं। एक जर्नलिस्ट ने, बरतानवी जर्नलिस्ट ने ये लिखा था कि उनको कोई फ़ोन देने की ऑफ़र भी की गई थी, और उससे पहले कुछ स्कैंडल्स नवाज शरीफ साहब के भी रहे हैं। लेकिन इस कदर मतलब जो बैक टू बैक आ रहे हैं सारे हमले हो रहे हैं, ज़ाती हमले हो रहे हैं, वो इमरान खान साहब पर इसलिए इस वक्त ज़्यादा हैं क्योंकि इलेक्शन का टाइम है और उनकी मकबूलियत को जो है वो कम करना चाह रहे हैं। हुसैन, सिर्फ मसला ये है कि हमारी जो ये इत्तेहादी जमातें हैं ना, इनके ऊपर सिर्फ एक खौफ तारी है, वो खौफ है इमरान खान का खौफ। उनके ऊपर सिर्फ एक ये खौफ तारी है कि इलेक्शन होगा और पूरी आवाम वोट डालेंगे इमरान खान के हक़ में, और उनको तो इस तरह से आउट किया जाएगा ना, जैसे वो कहते हैं ना, दूध में से मक्खी को निकाल के फेंक दिया, ऐसे ये जितनी भी मक्खियाँ दूध में मौजूद हैं ये सारी आवाम निकाल के फेंक देगी। तो इस डर को जो है ना दबाने के लिए ओछे हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। खावर मानिका जैसे लोगों को पुश करके सामने लाया जा रहा है, और वो जो हैं वो इतने सालों पुरानी बातों की गैरत अब उनकी जागी है। अब उनको याद आया है कि शादी से पहले या शादी के बाद कौन से ताल्लुकात थे। तो खावर मानिका साहब, इतने साल से आप कहाँ थे? शादी हो गई, निकाह हो गया, निकाह के बाद इतने साल गुजर गए, अब आपको याद आया है कि आपने जो है वो केस दायर करना है नाजायज़ ताल्लुकात का, और अब आपकी गैरत जागी है। आपको इतनी शर्म नहीं आ रही कि आप खुद अपनी तज़लील करा रहे हैं, किसी दूसरे के ऊपर कीचड़ उछाड़ने की वजह से आप अपने कपड़े गंदे कर रहे हैं। तो ये सिर्फ औचे हथकंडे हैं, और ये जितने भी अपना लें, जो कुछ कर लें, लेकिन ये इमरान खान को डिफेम नहीं कर सकते, क्योंकि इमरान खान एक ब्रांड है। हाँ बिल्कुल, अमन ऐसी है क्योंकि देखें, जिस तरह बाकी केसेस साइफर देख लें, उस पर भी कोई इमरान खान पर चीज़ साबित नहीं की जा सकी। अलकादर ट्रस्ट में भी तकरीबन जो उस दिन बैरिया टाउन की समाअत हुई है केस की, और उसमें जिस तरह वो बताया गया कि उन पैसों के साथ इमरान खान का कोई ताल्लुक ही नहीं है, तो वो भी तकरीबन इमरान खान साहब को एक क्लीन चिट मिल गई है। और कल भी यही केस जो इद्दत में निकाह वाला था, इसमें वो जो पिटिशनर था बस हुसैन, यही है ना, जब देखिए इद्दत से पहले निकाह वाले केस को खारिज कर दिया गया। जब वो केस खारिज हो गया तो उसके बाद खावर मानिका साहब सामने आ गए। तो यही तो पूरा एक प्लान होता है। बाकी केसेस की तरह मैं भी यही कह रहा हूँ कि इन केसेस में भी लगता ये नहीं है ऐसा कि ये कुछ निकाल सकेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब पर कोई बड़ा केस या कोई बड़ी करप्शन या अभी तक साबित नहीं कर सके, और यही फ्रस्ट्रेशन है शायद, जो ये बार बार सिर्फ उनकी ज़ातियात पे कि लोगों को उनका किरदार बताया जाए कि जनाब वो इस तरह भी करते हैं, उस तरह भी करते हैं। अभी तो कोई पता नहीं है, क्योंकि मरियम नवाज़ जो है वो इस सारी गेम के पीछे हैं, तो वो तो किसी भी हद तक जा सकती हैं। आप भी जानती हैं कि हमेशा से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वतीरा रहा है। बेनज़ीर के लिए हेलीकॉप्टर से वो जो गलत अल्फाज और जो गैर अखलाकी तस्वीरें थी वो भी फेंकी गई लोगों में, और अखबारात में सुर्खियाँ लगवाई गई, और वही तमाम तर मामला जो है अभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग उन्हीं चीज़ों को रिपीट कर रही है और अपनी गलतियों से सीखती नहीं है। अब मुस्लिम लीग नून की बात हुई है, मैं तो आपसे मैं वो जो आज एक जो सुपर लाडला जो शहजादा लंदन जो वापस आए हैं 4.5 साल के बाद, और एक ख्वाहिश के साथ आए हैं कि मुझे वज़ीर आज़म बना दिया जाए,
وہ جناب 2017 میں جو عمران خان پہ وہ الزام لگاتے ہیں، حالانکہ شہباز شریف صاحب اس پہ بھی مان چکے ہیں کہ ہماری ڈیل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوئی تھی، پھر پتہ نہیں کیا ہوا، ٹھیک ہے. الزام وہ لگا رہے ہیں عمران خان پہ کہ جناب ان کو جو لے کے آئے انہوں نے غلطی کی اور ملک کا بیڑا گرک کر دیا گیا اور غلطیاں نہیں دہرانی چاہیے. تو اب کیا وہ خود ہی غلطی نہیں کر رہے؟ کیونکہ تاثر دیکھیں ہر پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس ٹائم ڈیل کے تحت آ رہی ہے، تو وہ غلطی تو مسلم لیگ نون نہیں دوبارہ دہرا رہی. مسلم لیگ نون جو ہے نا وہ ایک بہت بڑی غلطی پہ ہے، کیونکہ وہ خود سے اپنے آپ کو اس طرح سے پورٹری کر رہی ہے کہ عوام جان چکی ہے کہ یہ ایک ڈیل کے تحت آ رہی ہے. پورا ایک ڈیل ہے جو لندن سے سٹارٹ ہوئی ہے اور وہ لندن سے چلتی ہوئی اب پاکستان پہنچی ہے، اور پاکستان میں وہ ڈیل اب جگہ جگہ جا کر جو ہے وہ خطاب کر رہی ہے، ورکرز کنونشنز کر رہی ہے، اور بس چند لوگوں کو جمع کر کے اکٹھا کر کے کسی انسان کے اوپر جو ہے وہ آپ تنقید سٹارٹ کر دیں، اس کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس سے جو ہے وہ آپ جیت جائیں گے. تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوئی ڈیل ہو اور آپ کو یہ چیز شور ہیں آپ اس چیز پہ کہ آپ ہی اگلے وزیر اعظم بنیں گے، تو یہ تو ظاہر ہے کہ آپ ڈیل کے تحت لائے جا رہے ہیں، آپ سپر لاڈلے ہیں. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ نون لیگ کو صرف ایک بات سمجھ نہیں آ رہی کہ صرف ذاتی تنقید سے یا کسی کے پرسنل ہو کے آپ جو ہے وہ سیاست نہیں لڑ سکتے. یہاں پر آپ اپنی سیاسی کریڈیبلٹی کو جو ہے وہ نیگلیکٹ کر رہے ہیں، آپ سوالیہ نشان کریٹ کر رہے ہیں اپنی سیاست کے اوپر، کیونکہ یہ سیاست نہیں ہے جو پاکستان میں کھیلی جا رہی ہے. اچھا ایمن، اب نون لیگ کی رسوائی کی بات ہو رہی ہے تو ان کی کہانی تو بڑی لمبی ہے. ایک اور جگہ پہ نون لیگ رسوائی ہے کیونکہ ان کو عوام پہ تو ابھی کانفیڈنس نہیں ہے کہ لوگ ان کو ووٹ کریں گے، تو یہ لوگوں کے پاؤں پکڑ رہے ہیں، اتحاد کی طرف جا رہے ہیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی طرف جا رہے ہیں. تو جو اتحاد انہوں نے ایم کیو ایم کے ساتھ کیا ہے سندھ میں، اب ایم کیو ایم بھی ان کے ساتھ ہاتھ کر گئی ہے. انہوں نے کہا جی جو ہماری پکی سیٹیں ہیں نا، جہاں پہ ہمارے بندے نے جیتنا ہے یا شروع سے جیتتے ہیں، وہاں پہ تو کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہے، وہاں پہ کوئی جو اتحاد ہے وہ نہیں ہے. ہاں جہاں پہ پیپل پارٹی جیتتی ہے وہاں پہ ہم مل کے الیکشن لڑیں گے. اس پہ کیا رائے ہے آپ؟ دیکھیں حسین، جو یہ نون لیگ سیٹوں کی بھیک مانگ رہی ہے نا، یہ بھیک بھی نا ان کو جو ہے وہ بہت ہی مشکل ہے کہ مل سکے، کیونکہ آپ نے دیکھ لیا کہ ایم کیو ایم کا جو سامنے آیا ہے، انہوں نے جو کہا ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ اتحاد کرنے کے باوجود بھی نون لیگ کا کچھ بن سکے گا اس الیکشن میں، کیونکہ نون لیگ کو عوام بالکل سے مسترد کر چکے ہیں، مکمل طور پر مسترد کر چکے ہیں. اب نون لیگ کا کوئی چانس ہی نہیں ہے. اگر آئے گی تو کسی ڈیل کے تحت ہی آئے گی، نہیں تو عوام سلیکٹ نہیں کر سکتے آپ کو. اچھا ایمن، اینڈ پہ میں آخر پہ پوچھوں گا آپ سے، جو آج نگران وزیر اعظم بولے ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب لیول پلینگ فیلڈ جو ہے اس کا وہ تمام پارٹیز کو فراہم کی جا رہی ہے. ایک پارٹی جو ہے وہ محرومی کا رونا رو کے، مطلب تحریک انصاف کو کوٹ کرتے ہیں وہاں پہ کہ وہ صرف شور کر رہے ہیں اور الیکشن سے جو ان کی ہار ہے اس کو چھپانا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس میں واقعی کوئی سچائی ہے؟ کیونکہ جتنے سرویز آئے ہیں آپ نے بھی دیکھے ہیں، ہم نے بھی دیکھے ہیں، اور آپ کافی ان چیزوں کے ساتھ اپڈیٹڈ بھی ہیں. تو کیا جو نگران وزیر اعظم نے یہ بات بولی ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ کسی ڈر کی بنا پر صرف اب محرومی کا رونا رو رہی ہے، تو کیا واقعی لیول پلینگ فیلڈ دی جا رہی ہے، شفاف الیکشنوں کی جانب ہم جا رہے ہیں، یا صرف ایک یہ باتوں میں کہانیاں چل رہی ہیں؟ دیکھیے حسین، لیول پلینگ فیلڈ جیسا نام و نشان موجود نہیں ہے اس الیکشن میں. اور جہاں تک پی ٹی آئی کی بات ہے تو یہ تو سب کو نظر آ رہا ہے کہ جس طرح سے قید میں رکھا جا رہا ہے، جیلوں کی صحبتیں کاٹی جا رہی ہے پی ٹی آئی کی جانب سے، لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان جو چیئرمین ہے پارٹی کے، ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے، ان کے کارکنان، ان کے ورکرز کو جیل میں رکھا ہوا ہے. آپ سزائیں دے رہے ہیں ان کو، جو ہے رسوا کر رہے ہیں، روز وہ عدالتوں میں پیشیاں کاٹ رہے ہیں. یہ کہاں کی لیول پلینگ فیلڈ ہے؟ باقی سب جماعتوں کی کمپین سٹارٹ ہو چکی ہیں، وہ ورکرز کنونشن کر رہے ہیں، جلسے کر رہے ہیں، الیکشنز کی ڈیٹ اناؤنس ہو چکی ہے، لیکن آپ ایک پارٹی کو اتنا بیکورڈ لے گئے ہیں، آپ نے ان کو بس جیلوں میں، کیسز میں اتنا پھنسا دیا، اور پھر آپ وہاں پر بھی یہ بیان دیتے ہیں کہ ہم نے لیول پلینگ فیلڈ دی ہوئی ہے، ہم نے لیول پلینگ فیلڈ مہیا کی ہوئی ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ بات آپ اپنی کہیں پہ جسٹیفائی کر سکتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے. چلیں جی، بہت شکریہ ایمن آپ کا، اور ویڈیو کا اختتام اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی لاکھوں کروڑ رحمتیں نازل کرے اور 25 کروڑ عوام کی مشکلات میں آسانی کرے. پاکستان زندہ باد.